अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग के साथ कामरान यूसुफ आपसे मुखातिब है। उम्मीद है आप जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल सकें, ख़ास करके जो इंटरनेशनल रिलेशंस और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स और पॉलिटिकल इकोनॉमी के हवाले से। लगता ये है कि जो अफ़गानिस्तान की हुकूमत है, ख़ास करके अफ़गान तालिबान पाकिस्तान का बड़ा कड़ा इम्तिहान दे रहे हैं। पाकिस्तान का ये मुतालबा कि अफ़गान तालिबान कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे, मौसर कार्रवाई करे और जो सरहद पार से ये दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, इसमें कमी वाक़ हो, उसके बरक्स अफ़गान तालिबान अब किसी और तरफ ही चल पड़े हैं। इनफैक्ट आज जो ख़बर मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा उससे बज़ाहिर ये लगता है कि वो जैसे कहावत है कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। तो खबर ये है कि जो अफ़गान तालिबान के अबूरी वज़ीर दिफ़ा हैं मुल्ला याकूब, ये मुल्ला याकूब जो हैं ये मुल्ला मोहम्मद उमर जो अफ़गान तालिबान के सुप्रीम लीडर थे, जो को-फाउंडर थे तालिबान मूवमेंट के, ये उनके साहबज़ादे हैं और इस वक्त अफ़गान तालिबान की हुकूमत में उनके वज़ीर दिफ़ा हैं। और आज उनकी तरफ से जो बयान सामने आया है वो हैरानकुन भी है। इस एतबार से हैरानकुन है क्योंकि उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है पाकिस्तान के ऊपर कि जब से अफ़गान तालिबान अगस्त 2021 में दोबारा इक़्तिदार में आए हैं, तो उन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान के अंदर एक ताजिक नेशनल्स और दूसरे जो पाकिस्तानी नेशनल्स हैं, वो दहशतगर्दी के कई वाक़यात में मुलव्विस हैं और उनका ये इल्ज़ाम है कि ताजिक और पाकिस्तानी शहरियों को जो बैरूनी ताकतें हैं, वो इस्तेमाल कर रही हैं अफ़गानिस्तान के अंदर मसाजिद, मदारिस और जो पब्लिक प्लेसेस हैं उन पर हमले करवाने में। और उसके साथ उन्होंने ये कहा कि इसमें सबसे पहले तो जो ताजिक नेशनल वो मुलव्विस पाए गए और उसके बाद फिर कई जो पाकिस्तानी नेशनल्स हैं, वो इन दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्विस पाए गए, जिसके बाद अफ़गान तालिबान की हुकूमत ने ऐसे दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की। दर्जनों के करीब ऐसे जो ताजिक और पाकिस्तानी जो नेशनल हैं वो मारे गए और एक बहुत बड़ी तादाद में लोग इस वक्त अफ़गानिस्तान की जेलों में कैद हैं। ये इंटरेस्टिंग ये इल्ज़ाम है अफ़गान तालिबान की हुकूमत की तरफ से और ख़ास करके अफ़गानिस्तान के जो वज़ीर दिफ़ा हैं, और वो कहना ये चाह रहे हैं कि जो बैरूनी ताकतों का जब वो हवाला देते हैं तो पाकिस्तान के ऊपर ये इल्ज़ाम आयद करने की कोशिश कर रहे हैं कि शायद पाकिस्तान थ्रू दीज अटैक्स इन जो अफ़गानिस्तान की हुकूमत है, तालिबान की हुकूमत है, उनको डिस्टेबलाइज़ कर रहे हैं। और अगर आप इससे पहले भी देखें तो दो के बराह रास्त तो किसी अफ़गान तालिबान के ऑफिशियल ने ये इल्ज़ाम आयद नहीं किया, लेकिन जो अफ़गान तालिबान से मुंसलिक जो मीडिया है, वो ऐसी खबरें करता रहा है कि जो दाइश खुरासान है उसके बारे में वो ये कहते हैं कि वो पाकिस्तान की प्रॉक्सी है, यानी कि जो दाइश खुरासान को पाकिस्तान सपोर्ट कर रहा है और उसका मकसद जो है वो अफ़गान तालिबान की हुकूमत को डिस्टेबलाइज़ करना है। हालाँकि ये भी हकीकत है कि जो दाइश खुरासान है या दाइश जो टेररिस्ट ग्रुप है, इसने अगर अफ़गानिस्तान में निशाना बनाया है अफ़गानिस्तान में आम लोगों को, अफ़गान तालिबान के इंटरेस्ट को, उसी तरह से पाकिस्तान के अंदर भी दाइश ने दहशतगर्दी के कई बड़े वाक़यात किए हैं। उसमें उन्होंने मसाजिद पर हमले किए हैं, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, और एक बहुत बड़ी तादाद में उसमें लोग जो हैं वो जहाँ भाग हुए हैं। और अफ़गान तालिबान का ये कहना कि दाइश जो है वो पाकिस्तान की प्रॉक्सी है, यकीनी तौर पर एक बड़ी मज़ाक़ ख़ेज़ बात है। और आज फिर अफ़गान तालिबान के जो वज़ीर दिफ़ा हैं, उनकी तरफ से ये बयान आना यकीनी तौर पर ये रिफ्लेक्ट करता है कि जो अफ़गान तालिबान हैं, बजाय इसके कि वो पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस करें, वो पाकिस्तान के ऊपर उल्टा इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि हम अफ़गानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी को सपोर्ट कर रहे हैं। अब ये जो मुल्ला मोहम्मद उमर के ये जो बेटे हैं मुल्ला याकूब, इनके बारे में ये कहा जाता है कि इनकी पाकिस्तान के बारे में कोई राय इतनी अच्छी नहीं है, यानी कि ये पाकिस्तान के बारे में कोई इतने अच्छे ख़यालात नहीं रखते। और अफ़गान तालिबान के अंदर भी इस वक्त तक़सीम है, डिवीज़न है। कुछ लोग जो यकीनी तौर पर एक ऐसा धड़ा है जो समझता है कि जो पाकिस्तान
کہ خدشات ہیں افغان طالبان کی حکومت کو، ان کو ایڈریس کرنا چاہیے، جبکہ دوسری طرف ایک ایسا گروہ ہے افغان طالبان کے اندر، وہ شاید پاکستان کے کنسرنز کو ایڈریس نہیں کرنا چاہتا، اور پاکستان کے حوالے سے ان کے جو سینٹیمنٹس ہیں وہ اتنے اچھے نہیں ہیں، اور اس میں جو ملا یعقوب ہیں جو افغان طالبان کے وزیر دفاع ہیں، وہ بھی ان افغان طالبان کمانڈرز میں شامل ہیں جو پاکستان کے بارے میں کوئی اتنی اچھی رائے نہیں رکھتے۔ اور اس کی جو وجہ ہے وہ ہسٹوریکلی دو کہ پاکستان افغان طالبان کو پاکستان کی پراکسی بھی سمجھا جاتا تھا، اور کہا جاتا تھا کہ جب امریکی اور غیر ملکی افواج افغانستان کے اندر افغان طالبان کے خلاف لڑ رہے تھے، تو اس وقت جو پاکستان ہے وہ افغان طالبان کی قیادت، ان کی جو فیملی، ان کے خاندان کو پاکستان میں پاکستان ان کو سپورٹ پرووائڈ کر رہا تھا، اور وہی وجہ بنی جس کی وجہ سے امریکی اور جو غیر ملکی افواج تھے وہ افغان طالبان کو شکست نہ دے سکے۔ لیکن اس کے باوجود جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو دونوں طرف کے پاکستان اور افغان طالبان ہیں ان کے درمیان ہمیشہ سے رہا ہے، اور اس کی ایک مثال میں آپ کو یہ بھی دیتا ہوں کہ جب دوحہ معاہدے سے پہلے امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان قطر میں مذاکرات چل رہے تھے، تو کئی دفعہ ہوتا تھا کہ مذاکرات ڈیڈ لاک کا شکار ہو جاتے تھے، اور جب ڈیڈ لاک کا شکار ہوتے تھے تو جو امریکی حکام ہیں وہ پاکستان سے رابطہ کرتے تھے کہ آپ افغان طالبان کو سمجھائیں یا ان کے اوپر دباؤ ڈالیں کہ اگر کوئی انہوں نے بات منوانی ہوتی تھی تو وہ پاکستان سے کہتے تھے، کیونکہ پاکستان کا افغان طالبان کے اوپر اثر و رسوخ تھا۔ تو ایک آدھی میٹنگ میں یہ بھی ہوا کہ جب افغان طالبان کے اوپر دباؤ ڈالا گیا تھرو پاکستان، تو جو افغان طالبان کی قیادت تھی انہوں نے گلہ کیا، انہوں نے براہ راست امریکی حکام سے کہا کہ اگر آپ نے کوئی کام ہم سے کروانا ہی ہے، اگر آپ کا کوئی مطالبہ آپ نے ہم سے منوانا ہے، تو آپ جو پاکستان کے آرمی چیف ہیں، اس وقت جنرل باجوہ تھے، ان سے آپ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جب آپ ان سے کہتے ہیں تو وہ پھر ہمارے اوپر دباؤ ڈالتے ہیں، مختلف قسم کی ایسی ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں ہمارے خلاف جو ہمیں پسند نہیں ہے۔ تو اگر آپ کو گلہ شکوہ ہے، اگر آپ کو کنسرن ہے جو بھی مذاکرات ہو رہے ہیں، تو آپ ہمارے سے براہ راست وہ باتیں کہہ سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ پاکستان کی جو فوج ہے یا پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو انوالو کریں۔ تو آپ اندازہ کریں کہ ایون اس وقت بھی باوجود اس کے کہ پاکستان نے افغان طالبان کو مجبور کیا کہ وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں، امریکہ کے ساتھ بات چیت کریں، لیکن اندر خانہ جو ہیں افغان طالبان خوش نہیں تھے پاکستان سے، اور وہ سمجھتے تھے کہ شاید پاکستان ان پر انڈیو جو ہے وہ دباؤ ڈالتا ہے۔ تو ایک یہ بھی وجہ ہے کہ باوجود اس کے کہ پاکستان افغان طالبان کی سپورٹ کرتا رہا، لیکن افغان طالبان کے اندر ایسی لوگ موجود ہیں جو اب پاکستان کے بارے میں کوئی اتنی اچھی رائے نہیں رکھتے، اور جو ملا یعقوب ہیں ان میں سے وہ ایک ہیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے یقینی طور پر پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، کیونکہ پاکستان تو یہ کہہ رہا ہے کہ اس وقت جو دہشت گردی کے واقعات میں پاکستان میں اضافہ ہوا ہے اس میں افغان طالبان کی حکومت کا ہاتھ ہے، یا اس طرح سے ہاتھ ہے کہ وہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے، اور جو حالیہ دہشت گردی کے پاکستان میں واقعات ہوئے اس میں تو یہ بھی دیکھا گیا کہ ایسے افغان نیشنل ملوث تھے جو افغان طالبان موومنٹ کا حصہ رہے ہیں۔ تو یقینی طور پر پاکستان کے لیے یہ بہت کنسرن والی بات ہے، اور عین اس موقع کے اوپر جب افغان طالبان کے وزیر دفاع کا یہ بیان منظر عام پر آیا، 24 گھنٹوں کے دوران دو اگین دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں۔ ایک جو آج واقعہ ہوا جب پاکستان کے ایک بیان کے مطابق 3 دہشت گردوں نے جو باجوڑ کے علاقے، جو سرحدی علاقہ ہے افغانستان کی طرف سے انفلٹریٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن پاکستان کے بیان کے مطابق اسے ناکام بنا دیا گیا۔ پھر اسی طرح سے گزشتہ رات جو شمالی وزیرستان سپن وام کا علاقہ ہے، وہاں سے افغانستان کی سائڈ سے پاکستان کا کہنا ہے کہ فائرنگ کی گئی، جس کے نتیجے میں ایک جو پاکستانی جوان ہے، فوجی جوان، وہ شہید ہوا، لیکن پاکستان نے اس کے رد عمل کے طور پر ریٹیلیٹ کیا، اور جو دوسری سائڈ تھی وہاں پر ان کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا۔ تو باوجود اس کے کہ پاکستان مسلسل افغان طالبان کو یہ یاد کرا رہا ہے کہ انہوں نے ایک وعدہ کیا تھا کہ وہ اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے، اور ان کو مؤثر کارروائی کرنی چاہیے تمام ایسے گروہوں کے خلاف جو پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ہیں، لیکن اس کے باوجود
सरहद पार से इस तरह के जो वाक़यात हैं वो तवातुर से हो रहे हैं, और ना सिर्फ हो रहे हैं बल्कि अब जो अफ़गान तालिबान की क़यादत है, उल्टा पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम ये आयद कर रही है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवा रहा है, या जो पाकिस्तानी नेशनल हैं वो दहशतगर्दी के वाक़यात में मुलव्वस हैं अफ़गानिस्तान के अंदर। तो क्लियरली एक डेडलॉक हमें नज़र आ रहा है। 2023 आखिरी दिन है आज, और हमने देखा कि कैसे पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में कशीदगी बढ़ती रही, और लगता यह है कि हम जब 2024 में दाखिल होंगे तो इन ताल्लुकात में कोई बेहतरी का जो इम्कान है वो होता नज़र नहीं आ रहा। और यकीनी तौर पर पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा ये टेस्ट केस है कि अब अफ़गान तालिबान की हुकूमत को किस तरीके से डील करना है। आज के वीलॉग से इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।